बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाजरीन खुश आमदेद। मुकालमे की एक और नशिस्त। मेरे साथ तशरीफ़ रखती हैं डॉक्टर हुमा बकाई और दो बड़े मोअज़्ज़ज़ शख्सियात जिनका अभी मैं तारुफ़ करवाता हूँ। मौजू हमने चुना है कराची। कराची का शहर, पाकिस्तान का मुजस्समा, माइक्रोकॉज़म ऑफ दिस ब्यूटीफुल कंट्री कराची। चाहे यहाँ पर 50 लाख लोग रहते थे या 1 करोड़ रहते थे या अब माशाल्लाह 2 करोड़ रहते हैं, और जिस तरह हम आबादी में इजाफा करते हैं ये बढ़ती जाएगी। क्या शहर है ये! जो भी इसका साइज हो जाए, जो भी इसकी मुश्किलात हो जाएं, इसके साथ एक लगन है कराचीआइट्स का। जब भी बाहर मुल्क से यहाँ पर एयरपोर्ट पे हम पहुँचते हैं या अंदरूने मुल्क भी, और पाकिस्तान के बाकी के शहर भी बहुत दिलचस्प शहर है, लेकिन कराची में जो रहने वाला है ना, वो कराची से इश्क करता है। पता नहीं क्या बात है इस शहर के बारे में। पाकिस्तान की मईशत का 60%, 65% हिस्सा जनरेट करता है। इतने हमारे मुतहर्रिक, मेहनतकश, इमेजिनेटिव लोग हैं कराची के, डाइवर्सिटी है। लेकिन क्या यही शहर जो अदरवाइज इतना एफिशिएंट है, इतना डिसिप्लिन्ड है कि मईशत का भारी हिस्सा ये कंट्रीब्यूट करता है, अपना खुद ख्याल रखने में इतना कमजोर, इतनी बदउनवानी? व्हाट इज दिस मिस्ट्री? क्या कराची की कसीरियत, इसकी डाइवर्सिटी, ये खुद एक ऑब्स्टिकल है या इज इट एन एसेट? अगर आप सारे दुनिया के शहरों का इंडेक्स देखें तो ये बदतरीन हाल है कि कराची को रैंक किया जाता है 140 शहरों की रैंकिंग में 137। माय गॉड! सिर्फ 3 शहर और हमसे और बदतर हैं, उनमें ढाका बांग्लादेश भी मौजूद है। इज दिस व्हाट वी डिजर्व? लेकिन साथ साथ एक और जबरदस्त बात है। रीसेंट सर्वे के मुताबिक महंगाई, जो कि आजकल इतना हमारा कंसर्न है और जायज कंसर्न है, महंगाई के एतबार से एक हिसाब के मुताबिक कराची इज वन ऑफ द चीपेस्ट सिटीज इन द वर्ल्ड। बल्कि ये कहा गया है कि बाकी के सारे बड़े शहरों में कराची सबसे कम कीमत अदा करने वाला शहर है। तो ये है द मिस्ट्री, द एनिग्मा ऑफ कराची। डॉक्टर हुमा बकाई, ओवर टू यू जी। एक मिस्ट्री थोड़ी ना है, बहुत सारी मिस्ट्रीज हैं। मिस्ट्री ये भी है कि गरीब तरीन शहर है और सबसे ज्यादा तालीम याफ्ता शहर है। और बात ये भी है कि क्योंकि मेरा ख्याल जो सबसे बड़ा मसला है वो कराची की पॉपुलेशन है। तो बहुत सारे जो आप लोग बैठे हैं, आपको ये इल्म होगा कि कराची वो वाहिद शहर है दुनिया का जिसमें इतनी माइग्रेशन हुई है जो तारीख़ में कभी किसी मुल्क में नहीं हुई, और वो है जी 493%। तो आप करोड़ों की बात कर रहे थे जावेद जब्बार साहब। 1947 में 4,50,000 का शहर था, आज 22 बिलियन लोग कहते हैं। और मज़े की बात यह है कि इसमें से जो 1/3 है वो कच्ची आबादी हैं और वो काउंटेड नहीं है, यानी जो भी डेवलपमेंट प्लान बनता है वो उसमें शामिल नहीं किए जाते। और इस तरह की बहुत सारी दिल दुखाने वाली स्टैटिस्टिक्स। कराची की जो बसें हैं अगर हैं तो एक सीट के पीछे 45 आदमी होता है, और लोगों को जान पर खेलकर आते जाते देखने के हम आदी हो गए, क्योंकि जो बस की छत है वो हमारे यहाँ कराची में अपर बर्थ है और अब वो भी नहीं नज़र आती। तो ये पूरी सूरत हाल है। और फिर कराची पे बहुत सियासत भी होती है। एक सियासी जमात का नाम लीजिए जो सिंध में खड़े होकर तकरीर करे और कराची को अपनी सियासत को चमकाने के लिए इस्तेमाल ना करे। इस पूरी सूरत हाल में हमें लगा कि हम कुछ ऐसे लोगों से बात करें जो कराची को समझते हैं, जो हमें बताएं कि क्या कराची जो 1958 में, बहुत देर नहीं हुई, साफ तरीन शहर था, आज कचरा कुंडी कैसे बन गया, गंदा तरीन शहर कैसे बन गया, जहाँ सांस लेना भी अब दुश्वार होता है। यही वो थोड़े से सवाल हैं जो हम बिल्कुल ए पॉलिटिकल
تھرسٹ رکھتے ہوئے اپنے مہمانوں سے پوچھنا چاہیں گے. ہم نے چاہا تھا کہ بزنس کمیونٹی کی ریپرزینٹیشن ہو, انہوں نے ابھی تک ہمیں جوائن نہیں کیا ہے, لیکن جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے جاوید جبار صاحب ان کا تعارف کرا دیں. پروفیسر ڈاکٹر نعمان NED یونیورسٹی سے آرکیٹیکچر کے ڈپارٹمنٹ سے وابستہ ہیں اور کراچی پہ بہت کام کیا ہے, کراچی کے حوالے سے لکھتے بھی ہیں اور سیاست کیے بغیر کراچی کو سمجھتے ہیں. امین ہشوانی صاحب ایک اور نام جو کراچی کے ساتھ جڑا ہوا ہے, بہت سارے انیشیٹیوز لیے ہیں کراچی میں. میرا دل چاہتا ہے میں یہ کہوں کہ کراچی کے لیے ان کا دل دکھتا ہے. اور ایک فون کال پر جب ہم نے کہا کہ کراچی کے حوالے سے بات کرنی ہے تو یہ دونوں معزز حضرات جو تھے انہوں نے ہمیں جوائن کیا. یہاں پہ اس کے لیے بھی بہت مشکور ہیں. ڈاکٹر نعمان, بہت ساری اسٹیٹسٹکس ہیں جو کچھ میں نے بتا دیں, کچھ جاوید جبار صاحب نے, ایسی بہت ساری ہم سٹیٹس بتا سکتے ہیں. آپ کو زیادہ خطرناک سٹیٹس یاد ہوں گی ہم سے. حل ہے کوئی یا یہ اسی طرح چلے گا؟ کیونکہ اسی طرح تو چل نہیں سکتا, کیونکہ وہ جو اربن زبان آپ کہتے ہیں نا, اربن میز بھی کہتے ہیں کراچی کو, تو وہ کہتے ہیں کراچی لمحہ با لمحہ مر رہا ہے. اس شہر کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے. شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. میرا خیال ہے کہ آپ نے بہت عمدہ تمہید کراچی کے بارے میں پیش کی. چند باتیں میں کراچی کے حوالے سے بتا دوں. میری جو پیشہ ورانہ زندگی ہے, علمی زندگی ہے, اس کا بیشتر حصہ کراچی کے امور پہ تحقیق کرتے اور اس پہ کام کرتے گزرا ہے. تو ایک بہت دلچسپ بات یہ ہے کہ بہت سے منفی تاثرات کے باوجود کراچی امیدوں کا شہر ہے اور بہت زمانے سے اس کی حیثیت برقرار رہی ہے. قیام پاکستان سے قبل بھی جو کراچی کا ابتدائی دور تھا, جس میں کراچی کے مختلف جو مرکزی علاقے ہیں وہ تشکیل پا رہے تھے, تو بہت سے ایسے لوگ یہاں کے آباد ہوئے جنہوں نے آگے جا کے کراچی کی تعمیر و ترقی میں بڑا کلیدی کردار ادا کیا. اس میں ایک اور جو بہت اہم بات ہے جو کراچی کی تعمیر میں بہت نمایاں رہی ہے, وہ کراچی کے وہ بلدیاتی ادارے ہیں جو انگریز دور حکومت میں قائم ہوئے اور انہوں نے مختلف ادوار میں بہت ہی گراں قدر خدمات انجام دی. اچھا, حالانکہ ہم ہر وقت انہیں برا بھلا کہتے ہیں. بالکل درست ہے, لیکن اگر ہم تاریخ میں نظر ڈالیں تو یہ چیز آج شاید تصور کرنا یا اس پہ یقین کرنا دشوار ہو, لیکن جو کراچی کی بلدیہ تھی اس نے بہت اہم کردار ادا کیا کراچی کو مینج کرنے میں, اس کی گروتھ کو مینج کرنے میں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو آبادی کا انخلاء کراچی کی طرف تھا ملک کے مختلف علاقوں سے, اس میں اس کو مینج کرنے میں اس کا ایک خاص کردار ہے. Where did we go wrong, پروفیسر صاحب؟ کہاں یہ ٹرن؟ کراچی آج بھی بہت ریزیلینٹ ہے, آج بھی باہیں کھول کر لوگوں کو اپنے اندر سمو لیتا ہے اور ان کو لائیولیہڈز بھی دیتا ہے. آج بھی لوگوں کو کراچی میں نوکری مل جاتی ہے اور اس کے حصول میں یہاں آتے ہیں. یہ سوئچ کب ہوا؟ کب کراچی جو لوگ کراچی مینج کر رہے تھے ان کے ہاتھ سے نکل گیا؟ کیونکہ اب کراچی ان مینج سٹی ہے. میرا خیال ہے کہ جو خرابی کی ابتدا ہے وہ تو فوراً قیام پاکستان کے بعد سے شروع ہو گئی تھی. کیونکہ کراچی, جیسے آپ نے بالکل صحیح بتایا, تقریباً 4.5 لاکھ کا شہر تھا جو 1941 کا سینسس ہمیں بتاتا ہے, لیکن جیسے ہی پاکستان قائم ہوا تو تقریباً 4 سال کے عرصے میں 1947 سے لے کے 1951 تک 2.5 گنا اس شہر کی آبادی بڑھ گئی. اب یہ کسی بھی شہر کے لیے اتنی بڑی آبادی کے بوجھ کو برداشت کرنا بہت دشوار ہے, اور اس بات کو سامنے رکھتے ہوئے کہ نہ صرف شہر پہ یہ ایک نئی صورتحال پیدا ہوئی تھی, ہم نے آزادی بھی نئی نئی حاصل کی تھی, ہمارا ملک تشکیل پا رہا تھا, بہت سے اہم امور قابل تصفیہ تھے, اور ساتھ کراچی کو ڈکلیئر کر دیا گیا کہ کراچی ملک کا دارالحکومت ہوگا. جی, کیپٹل بھی تھے بالکل, اور نہ صرف ملک کا دارالحکومت تھا بلکہ صوبے کا بھی دارالحکومت تھا. تو اور یہ ایک قسم کی جو ٹینشن آپ کہہ سکتے ہیں, انتظامی ٹینشن, وہ اس وقت سے ہی ایک طرح سے شروع ہو گئی تھی. اور اس پہ بہت لٹریچر بھی موجود ہے کہ کس وجہ سے پھر ایک غیر یقینی کی صورتحال پیدا ہوئی. نہیں, یہ امین ہاشوانی صاحب سے میں دریافت کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ دلچسپ سوال ہے, ادھر ابھرتا ہے نعمان صاحب کی بات سے, کہ کیا کراچی کا مستقبل مختلف ہوتا اگر کیپٹل شفٹ کر کر اسلام آباد نہیں بناتے؟ کیا being a capital city would have made a big difference? Okay, this is conjecture. I know, but even if it is. Yeah. I don't think so. The answer is no. Achha. Because Karachi ka fundamental problem is governance issue, right? جی. Capital ہوتا, اگر governance اگر صحیح نہیں ہوتی تو capital کا بھی یہی حال ہوتا. اور ابھی سندھ کا کیپٹل تو ہے. Exactly. So
This But is वफाकी कैपिटल अच्छा है नहीं by virtue capital में अगर governance बेहतर होती तो the answer would have been yes. जी लेकिन fundamental problem is not the capital, fundamental problem is governance. And कोई भी Karachi is like any big cosmopolitan city, port city of the world. आप देख ले Mexico के देख ले, everywhere you'll see, right? Now जो भी बड़े cities होते हैं वहाँ जब भी governance सही नहीं होती है exactly यही हाल होता है. It is a textbook case of Karachi, right? So everything they say you read about Karachi is true, but then the opposite is also true. So while we see बहुत सारे problems है, challenges है, but you also see कि जब इमरान खान के शौकत खानम हॉस्पिटल बन रहा था, he was coming to Karachi to raise funds. I want to see कराची का कोई हॉस्पिटल बन रहा है, लाहौर हम जाएंगे funds उठाने करने का. We won't get much funds. Karachi, so Pakistan as a percentage of its GDP is one of the most philanthropic countries in the world. It's because of Karachi. कराची में अब्दुल सत्तार ईदी झोली फैलाता था, उसके इतने पैसे आ जाते थे, राइट? गरीब लोग देते थे, मिडिल क्लास देते थे, नॉट जस्ट द रिच. So despite of all our challenges, कराची में there's a great opportunity. The problem is कि we are not been able to avail that opportunity. But अमीर हम कब तक ये इस उम्मीद पर चलेंगे? आप बहुत ऑप्टिमिस्टिक बातें कर रहे हैं, जावेद जब्बार भी ऑप्टिमिस्टिक होते हैं. मेरा सवाल तो बड़ा सिंपल है जी. आपने कहा फिलैंथ्रोपी, आपने कहा ईदी, बिल्कुल सही बात है. अगर ईदी और छीपा ना हो तो हमारी लाशें उठाने वाला शहर में कोई नहीं. दैट्स द ट्रुथ. लेकिन रियासत की जो जिम्मेदारी है ना जी, आप ये तो नहीं कह सकते कि फिलैंथ्रोपी होती है, एनजीओज हैं, आप जैसे लोग हैं, मेक कराची बेटर, क्लीन कराची जैसे इनिशिएटिव्स हैं, इस पे तो कराची नहीं चल सकता. हमने छोड़ दिया है कराची को इस पे. ओके, सो लेट मी करें. आई एम नॉट ऑप्टिमिस्टिक, आई एम होपफुल. ओके, इसमें फ़र्क है. ऑप्टिमिस्टिक ये है कि लग रहा है कि अब बेहतर हो रहा है. होपफुल ये है कि चांस है अगर हम अपना घर सही कर ले, देयर इज अ चांस, देयर इज अ लेटेंट पोटेंशियल टू टर्न थिंग्स अराउंड. बिकॉज कराची का अगर आप ट्रेंड्स देखें, डेमोग्राफिक देख ले, आपका वाटर अवेलेबिलिटी देख ले, पावर का देख ले, इंफ्रास्ट्रक्चर देख ले, ऑल दीज थिंग्स आप देखें तो बहुत ही बुरी हालत है. एंड द ट्रेंड्स आर गेटिंग वर्स एंड वर्स. द पॉपुलेशन इज इंक्रीजिंग. सो आई एम नॉट होपफुल. However, what is one thing that you pin it down on? मतलब इलावा इसके कि सिंध गवर्नमेंट ने कुछ नहीं किया और एमक्यूएम ने कुछ नहीं किया, इसके अलावा क्या? ओके, मैं आपको बता दूं. बेसिकली ये है, instead of blaming the politician, I would rather blame ourselves. Exactly. Ourselves. And I'll tell you why. Because हम जब भी इलेक्शन होती है, ठीक है, हम वोट करते हैं बरादरी पर, एथनिसिटी पे. पठान को वोट करेगा, उर्दू स्पीकिंग, सिंधी को वोट करेगा. वी डू नॉट वोट ऑन इश्यूज. नहीं, वोटर टर्नआउट भी बल्दियाती इंतखाबात में ना अमीन साहब, नोमान साहब, बहुत अजीब बात है. लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस में सबसे कम टर्नआउट होता है. Absolutely, because वो मायूसी है. People मायूसी है. खुद नहीं अपनी जिम्मेदारी समझेंगे, जिस मोहल्ले आप में रह रहे हैं उसके बारे में आप जाएं, वोट डालें, अपने आप को मुत्तहिद करें. लेकिन जी हाँ, लेकिन रूमी की एक कहवत थी, when I was young I was clever and I wanted to change the world. Now I'm wise and I'm changing myself. बहुत चेंज पहले आप खुद देखें कि भाई मैं अपनी बरादरी पे वोट कर रहा हूँ या हेल्थ, एजुकेशन, इंफ्रास्ट्रक्चर के बेसिस पे कर रहा हूँ. सही. इससे एक और बात निकलती है नोमान साहब कि इज द डाइवर्सिटी ऑफ कराची, कराची की कसीरियत, क्या ये एक तरफ हम कहते हैं बहुत सरमाया है, ये बड़ी मुस्बित बात है, बट इज दैट ऑल्सो वन ऑफ द प्रॉब्लम्स? इट इज नॉट ए होमोजेनस सिटी. इतनी डाइवर्सिटी है कि पीपल से ना ओनरशिप लेने के लिए कोई तैयार नहीं है. डू यू थिंक दैट्स अ वैलिड व्यू? मेरा ख्याल है कि डाइवर्सिटी तो यकीनन एक बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है कराची की, लेकिन उसके साथ साथ होता ही है कि जहाँ डाइवर्सिटी होती है, जहाँ मुख्तलिफुल ख्याल लोग होते हैं, वहाँ ऐसे इदारे और ऐसे इंस्टीट्यूशंस भी होते हैं जो कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने का काम सर अंजाम देते हैं, और ये समाजी इदारे होते हैं. और इन इदारों का काम ये होता है कि जहाँ किसी किस्म का कोई परसेप्शन, कोई कॉन्फ्लिक्ट, कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन एक हद से गुजर जाए तो वो इंटरवीन करके किसी न किसी शक्ल में एक अमन कायम करें, एक बीच बचाव कराएं और एक तस्फिया कराएं. तो बदकिस्मती से कराची में चूँकि इदारों की जो ओवरऑल उखाड़ पिछाड़ रही है वो बहुत ज़्यादा नुकसानदेह रही है और वो अभी तक जारी है.
آپ یہ دیکھ لیجئے کہ ہمارا کسی بھی شہر کو چلانے کے لیے جو بنیادی اکائی ہوتی ہے وہ اس کے شہری ادارے یا بلدیاتی ادارے ہوتے ہیں، اور اس میں پچھلے نصف صدی کا حال اگر ہم دیکھیں تو اس میں اتنے تجربے ہوئے ہیں کہ اب یہ عام ذہن کنفیوز ہو جاتا ہے کہ کیا اس تجربے کی نظر میں آنے والا جو نیا نظام ہوگا وہ شہریوں کے مسائل حل کرنے میں کوئی کردار ادا کر سکے گا یا نہیں کر سکے گا۔ ابھی ریسنٹلی ہمارے پاس جو ایک بحث شہر میں چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو مرکزی بلدیہ یا کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن ہے وہ اتنے اختیارات اپنے پاس رکھے گی، اور جو نچلی سطح پہ جو نیکسٹ ایئر آف گورنمنٹ کھڑا کیا جا رہا ہے اس کے پاس کیا اختیارات ہوں گے۔ اختیارات کے ساتھ وسائل بھی چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ احساس ذمہ داری بھی چاہیے۔ تو یہ دونوں جو معاملات ہیں ابھی تک یہ واضح نہیں ہیں، اور اس کی وضاحت نہ ہونا اور اس کا جو شہر کے معاملات ہے اس سے ڈسکنیکٹ ہونا، بہت سے مسائل میرا خیال ہے کہ اس وجہ سے پیدا ہو رہے ہیں۔ کراچی کی ایڈمنسٹریشن سیاست کی نظر ہوئی، یہ بات ہم مانتے ہیں۔ جن چیزوں کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، ہم وی آر لوکنگ فار ایکویلبریم، ایک دفعہ ایک طرف ہو گیا، یعنی کہ جو لوکل باڈیز تھیں وہ اتنی زیادہ پاورفل ہو گئیں کہ جو صوبائی حکومت تھی وہ سمجھتی تھی وہ کنسٹرینڈ ہے۔ آج وہ صوبائی حکومت جو ہے پھر بہت انسیکیور ہے نیچے ٹرانسفر کرنے کو پاورز کو۔ بیسٹ بلو پریکٹس کیا ہے اصولی طور پر ایک اتنے بڑے شہر کو چلانے کا؟ کیا طریقہ کار ہوتا ہے؟ کیونکہ ہمارے یہاں تو ایک آواز یہ بھی اٹھ جاتی ہے کہ آپ علیحدہ کر دیجئے کراچی کو، اور یہ ایک سیاسی نعرہ ہے۔ کیا ایڈمنسٹریٹو یونٹس اور ہونے چاہیے؟ کیا جو ہم بات کر رہے ہیں بلدیاتی اداروں کی، واقعی وہ لوکل باڈیز پہ ٹرانسفر آف پاور ہونا چاہیے، وسائل ان کے پاس ہونی چاہیے؟ کیونکہ سوال ایز اے ٹیکنوکریٹ جس نے تحقیق کی ہے کراچی پر، وہ یہی ہے کہ کراچی کا کچرا کیسے اٹھے گا، ٹرانسپورٹ کیسے مینج ہوگی، ہاؤسنگ کیسے ہوگا، اور یہ جو مافیاز کا قبضہ ہے کراچی پہ، بھی اس کے بارے میں بھی آپ سے بات کریں گے، اس سے کون چھڑائے گا ہمیں؟ دیکھیں، چند بنیادی حقائق جو کراچی کے ہیں وہ کراچی کی پالیسی سازی کے موقع پہ سامنے رکھنا بہت ضروری ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ کراچی میں سندھ کی 1/3 آبادی رہتی ہے، یہ ایک بہت اہم فیکٹ ہے۔ پھر ہم ڈیموگرافی پہ آ گئے نا جی۔ لیکن آپ اس کا موازنہ لاہور سے کیجئے، لاہور میں پنجاب کی آبادی کا 12واں حصہ رہتا ہے، تو لاہور کی حیثیت جو بلا شبہ ایک بہت اہم شہر ہے، لیکن پنجاب کی جو اوورآل پولیٹیکل اور ایڈمنسٹریٹو لینڈسکیپ ہے وہ خاصی مختلف ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کراچی کا جو اوورآل سوشیو پولیٹیکل انوائرمنٹ ہے وہ ریسٹ آف سندھ سے مختلف ہے اور ہمیشہ سے رہا ہے، اور ظاہر ہے کہ یہ جو فرق ہے اس کو جو ہماری جو سیاسی اکائیاں ہیں وہ بھی فیل کرتی ہیں، جو دوسرے انٹرسٹ گروپس ہیں وہ بھی فیل کرتی ہیں، تو ایک قسم کی ایک فیلنگ آف انسیکیورٹی ہر وقت وہاں ان کے سامنے رہتی ہے۔ لیکن ساتھ ایک اور دلچسپ سیاسی انسیکیورٹی ہے، یہ سیاسی انسیکیورٹی ہے، لیکن ایک اور دلچسپ فیکٹ یہ ہے کہ سندھ کی جو باؤنڈریز ہیں وہ تو مستحکم ہے، سندھ اتنا ہی ہے جتنا تھا، لیکن کراچی کی باؤنڈریز مستحکم نہیں ہے، کراچی پھیل رہا ہے۔ اور سب سے جو دلچسپ بات ہے وہ یہ ہے کہ اس بات کے قوی امکانات ہیں کہ وقت ہوگا کہ جو آبادی کا توازن ہے سندھ میں اور کراچی میں وہ یا تو بالکل برابر آ جائے گا یا برابری کے قریب آ جائے گا۔ پھر اس وقت یہ مطالبہ کہ کراچی کو اپنے امور چلانے کے لیے زیادہ خود مختاری دی جائے یا ایسے فعال ادارے دیے جائیں جس کے تحت یہ نظام چل سکے، یہ بہت ضروری ہے۔ اس میں ایک اور بات جو سامنے رکھنا ضروری ہے وہ یہ ہے کہ جو ادارے روایتی طور پہ یہ کام پہلے کرتے رہے ہیں ان کی جو اپنی انتظامی صلاحیت ہے اور جو ٹیکنیکل کیپیسٹی ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ ایروڈ ہو گئی ہے۔ میں ایک بنیادی مثال آپ کو دوں کہ کراچی کے جو سٹی پلانز ہیں اس کو بنانے کا کام کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے پاس تھا، اور تقریباً 20 سال پہلے تک جب کہ انہوں نے یہ کام کیا ان کی ایک ریزنیبل کیپیسٹی تھی، لیکن اگر آج آپ اس ادارے سے کہیں کہ وہ شہر کا نیا جو شہری منصوبہ ہے جو کہ بالکل آگے اب بننے والا ہے وہ بنائے تو اس پہ بہت سوال اٹھیں گے کہ کیا یہ کام کر بھی سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے۔ امین ہاشوانی صاحب، آپ کا کیا تجربہ رہا ہے؟ آپ ماشاءاللہ رضاکار کام بڑے اسپیکٹس میں کرتے ہیں، تعلیم میں کرتے ہیں، خواتین کو با اختیار بنانے، آپ کا کیا پرسنل تجربہ رہا ان اداروں کے ساتھ جو آپ کا انٹریکشن ہوا؟ What was your experience? Was it wholly negative? Was there some positive aspects? Yeah, so the positive aspect, first of all, complete institutional breakdown ہوا ہے، and نہ صرف سندھ کراچی بٹ پاکستان میں
my experience has when HR capacity आपकी बिल्कुल कम हो रही है, institutions HR का मतलब कि हमारे पास इंसानी ज़राए नहीं, इंसानी वसाइल, वसाइल, क्वालिटी ऑफ स्किल्स लेवल नहीं है, जो क्वालिटी आप ब्यूरोक्रेट आज से 25-30 साल पहले देखे और आज देखे, उसमें टॉप पे यू विल स्टिल फाइंड गुड वंस, क्योंकि वो तो बिल्कुल ही, बट जैसा आप नीचे जाते देयर इज नो कॉम्पिटेंसी. आप कराची यूनिवर्सिटी वाइस चांसलर में बात कर रहा था लास्ट 10 years का, मैंने कहा कि कैसे लेवल ऑफ स्टूडेंट्स कैसे आ रहे हैं, इट्स डिक्लाइनिंग, राइट. अब सिंध गवर्नमेंट वाज ट्राइंग टू हायर टीचर्स, फाइनली उन्होंने अब मेरिटोक्रेसी पे ला रहे एग्जामिनेशंस, तो वो मिल रहे नहीं है. आई थिंक लाख लोग स्टूडेंट वो बैठे थे टीचर्स, आई थिंक 1200 कुछ क्वालिफाई हुए. देन दे ब्रॉट इन दी लोअर, उन्होंने बाहर नीचे किया ताकि कोई तो आए. आई मीन इट्स पैथेटिक सिचुएशन, राइट. सो देयर इज institution breakdown. Having said that, individual basis पे, even amongst political party, even amongst bureaucrats, administrators, you'll always find people जो they want to do something. Even corrupt politicians अगर आप कहें, उनमें भी अच्छाइयत होती है कि यार सियासतदान करप्ट होते हैं, खुदा ना खास्ता फरिश्ते होते हैं, उनको आप करप्ट कैसे? Well, okay, so सियासतदान is not the only person. A businessman भी equally corrupt. You find good and bad in everything. Academicians नहीं होते, no, academics में intellectual dishonesty होते हैं, financial नहीं होती, intellectual होती है. सही बात, बिल्कुल. So you'll always find people who want to do good for the country, for the city, for the province, right? So me as a member of the civil society, मैं हमेशा ट्राई करता हूँ कि अगर आप में अच्छाइयत भी है, बुराइयत भी है, to interact and engage with you, कि आपके कुछ अच्छा कुछ काम आ जाए. लाइक दिस है, I'd rather burn the candle than curse the darkness. ठीक है, तो हम इंडिविजुअल है, हमारी एक कैपेसिटी है, सारा दिन हम ड्राइंग रूम में बैठ के क्रिटिसाइज. आप बिजनेसमैन भी है ना, सही है, आपका कारोबार तो अच्छा चलता है इसी कराची में, बिल्कुल बिल्कुल अच्छा, और आप जैसे बहुत सारे बहुत सक्सेसफुल बिजनेसमैन हैं. एब्सोल्युटली. तो क्या ये जो हमारी कॉर्पोरेट कराची है, जो हमारा बिजनेस कम्युनिटी की कराची है, वो कराची को वो कुछ वापस करता है जो उसे करना चाहिए? Karachi business community, they are the tops in the country, and we are very proud of that. However, I would say that it's not enough to throw money at the problem. You can't just write a check. हम businessmen हैं ना, हमारा job description is problem solvers, ठीक है? तो so हमें सिर्फ पैसे नहीं देने हैं, हमें we have to roll up our sleeves, get involved in trying to solve the problem of the city. City का आप नहीं कर सकते, मोहल्ले का करें, आप site association है वो करें. From administrative point of view, this is what we do. We businessmen bring all the skills to the table. So I feel, is the business community a part of the decision making in Karachi? आपको लगता है कि आप उसका हिस्सा नहीं है? Okay, so देखिए, power है ना, आपको grab करना पड़ता है, with all due respect, not in a this thing. आपको ड्राइंग रूम में आप क्रिटिसाइज करें, आप समझे, आपको कोई आके बोलेगा प्लीज हमें हेल्प करें, नहीं होगा. यू हैव टू रोल अप योर स्लीव, गो आउट देयर एंड स्टार्ट डूइंग इट. इवन मैं कहता हूँ जो पेरेंट्स होते हैं ना, इवन अंडर प्रिविलेज के, इफ दे स्टार्ट डिमांडिंग ऑफ द गवर्नमेंट स्कूल्स कि भाई आप क्या कर रहे, तो यू विल स्टार्ट सीइंग क्रिएट द प्रेशर. ठीक, एक मुख्तसर जवाब का तलब करते हुए, मुख्तसर होना नहीं चाहिए लेकिन क्योंकि पहले सेशन के इख्तिताम पर हम जा रहे हैं, नुमान साहब, आपकी राय में ये जो दीगर इदारे हैं और शोबे हैं जिसके बारे में अमीन हाशवानी साहब ने जिक्र किया, क्या आप समझते हैं कि उनमें से कुछ बहुत एक्टिव हुए हैं कराची के बहबूद के लिए, या सारे के सारे ही बड़े कमज़ोर हैं? मेरा ख्याल है कि जो कैपेसिटी की बात की, ख़ास तौर पे जो ह्यूमन रिसोर्स कैपेसिटी है, उस पर ये बिल्कुल सही ऑब्जर्वेशन है कि ह्यूमन रिसोर्स कैपेसिटी में बहुत तनज़ुली आई है. और इसका एक बहुत बड़ा जो एविडेंस है, उसकी जो एक मिसाल है, वो ये है कि अब आम तौर पे जो हमारे सरकारी इदारे हैं, उनकी तरजीह ये होती है कि जो भी काम कराना है ठेकेदार से कराया जाए. पहले बहुत से ऐसे काम होते थे जो डिपार्टमेंटली हो जाते थे, आउटसोर्स कर दें. अब हर चीज़ को आउटसोर्स कर दें. उसके बाद आप ये समझ लीजिए कि मॉनिटरिंग का स्टेज आता है, तो मॉनिटरिंग के लिए एक और कंसल्टेंट को हायर कर लें, ताकि जो सरकारी अफसर है या महकमा है, उसका काम सिर्फ ये हो कि वो उन दोनों की निगरानी करे, और वो निगरानी भी वाजिबी हैसियत में ही होती है. तो ये जो एक बहुत बड़ा चेंज है कि पहले वो काम जो कि गवर्नमेंट के इदारे अपने मैन पावर से, अपनी अफरादी क़ुव्वत से किया करते थे, वो तमाम का तमाम बर्डन अब ठेकेदारों को दे दिए गए, जिससे जो अखराजात हैं और तरक्याती काम के या जो रूटीन के मैनेजमेंट के काम है,
Quite. उसमें कई गुना इजाफा हो गया है। नाजरीन एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे, शुक्रिया। हमारी जो जामियात हैं उनमें असातिज़ा को किन खतूत पर काम करना चाहिए कि वो अपने तलबा को पाकिस्तान के लिए, इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए एक बेहतरीन मेमार बनाएं। तालीमी इदारे में झगड़ा हो रहा है तो समाज में भी तो झगड़ा हो रहा है। चीज़ें सामने नज़र आ रही हैं, ये एक पर्सपेक्टिव है, ये एक चीज़ है। इसके अलावा जो बाकी इसके पर्सपेक्टिव हैं, जो बाकी एंगल्स हैं, वो हमें कौन दिखाएगा? हमें पूरी तरह से ये एहसास दिलाया जाता है कि हम निकम्मे हैं, हम किसी काम के नहीं हैं। नाजरीन खुश आमदेद। मुकालमे के दूसरे हिस्से में हम बात कर रहे थे कराची के बारे में, और मैं दोनों हमारे मौजूद मेहमान से दरख्वास्त करूंगा कि कराची और पानी, पानी, खतरा खतरा, समंदर के साथ कराची। लोग आते हैं कराची समंदर देखने के लिए भी, लेकिन ऑफ कोर्स समंदरी पानी हम पी नहीं सकते अनलेस वी हैव डीसैलिनेशन प्लांट्स। लेकिन कराची की बुनियादी ज़रूरियात किस हद तक नहीं पूरी होती, किस हद तक बदउनवानी है कराची के पानी की डिस्ट्रीब्यूशन में। आप शुरू कीजिए और उसके बाद अमीन से। मैं अगर ऐड कर दूं नमान जी, साहब, please। आप जितना फहम तो मेरा बिल्कुल नहीं है, लेकिन जो मैं थोड़ा सा पढ़ रही थी तो एक स्टैटिस्टिक्स हैं, मेरा दिल चाह रहा है कि ये गलत हो, लेकिन उसमें ये है कि 15 करोड़ रोज पानी का माफिया कराची में कमाता है। इल्लीगल हाइड्रेंट्स 3 घंटे से ज्यादा बंद नहीं रह टैंकर। सकते, कोई बहुत अहम फोन कॉल आ जाती है, और एक टैंकर माफिया का भी लफ्ज इस्तेमाल होता है। Absolutely। और फिर ऐसी भी कच्ची आबादियां हैं जो लोग घंटों खड़े रहते हैं कि नल में पानी टपके तो बाल्टी जी। भरें। इस पूरी सूरत हाल को एज ए टेक्नोक्रेट आप बताइए। देखिए, चंद बुनियादी आदाद शुमार और उसकी जो सिचुएशन है वो मैं आपके सामने पेश करता हूँ। कराची में पानी की किल्लत तो इवन प्री पार्टीशन ज़माने से है, और उसकी एक वजह ये थी कि ये एक साहिली शहर है, इसके आसपास कोई बहुत बड़ा सोर्स ऑफ वाटर नहीं। कराची आज भी जो अपना बल्क ऑफ वाटर है वो इंडस सोर्स से केंजर लेक के ज़रिए से ड्रॉ करता है, और फिर उसके साथ हब डैम जो है उसके ज़रिए से बाकी पानी आता है। खुशकिस्मती से पिछले कई सालों में बारिशें तवातुर के साथ हुई हैं, तो इसकी वजह से हब डैम से जो एक ऑप्टिमम फ्लो है वो हमें मिल रहा है। कराची में जो इस वक्त पानी की कुल सप्लाई है वो तकरीबन 450 से 500 मिलियन गैलन्स रोज़ाना है, लेकिन जो इस वक्त आबादी शहर में है उसके हिसाब से तकरीबन 1.1 बिलियन गैलन्स रोज़ाना पानी की इसको तो ज़रूरत कितनी है। कमी है? तकरीबन आधे, बल्कि आधे से भी ज़्यादा यानी की। आधे शहर तो ये चल कैसे रहा है शहर? आधे शहर को फिर पानी नहीं होनी मेरे चाहिए? ख्याल है बहुत इंटेलिजेंट मैकेनिज्म है। हम अपने इदारों को बुरा भला ज़रूर कहते हैं, लेकिन एक अच्छी बात उसमें यह है कि वो एक सिस्टम ऑफ रैशनिंग और रोटेशन इस्तेमाल करते हैं शहर में पानी की तरसील का। और उन इलाकों में जहाँ पर अंडरग्राउंड टैंक्स और प्लान नेबरहुड्स बाकायदा मौजूद हैं, तो उनको एक दिन छोड़ के पानी दिया जाता है एक मखसूस वक्त के दौरान, जिसमें वो अपने अंडरग्राउंड टैंक्स फिल कर लेते हैं और वो पानी इस्तेमाल हो जाता है। पानी के बहुत से मसले हैं, लेकिन एक यानी क्वांटिटी के अलावा जो सबसे बड़ा मसला है वो ये है कि हमारी ज़्यादातर नेबरहुड्स जो हैं वो अपनी एक तवील उम्र गुजार चुकी हैं, और उसके साथ साथ जो उनका बरिड इंफ्रास्ट्रक्चर है, यानी पानी के पाइप्स और दूसरा जो हार्डवेयर है, उसकी भी जो डिज़ाइन लाइफ है वो पूरी हो चुकी है। तो एक बड़े पैमाने पे एक नए सिरे से इंफ्रास्ट्रक्चर भी कोलैप्स कर रहा है। एग्जैक्टली तो उस इंफ्रास्ट्रक्चर को नए सिरे से उसकी यानी रीडेवलपमेंट करना, रीलेइंग करना बहुत ज़रूरी है। तो इंस्टीट्यूशनल कोलैप्स की बात हो गई, इंफ्रास्ट्रक्चर हो गई। और अमीन मियाँ, आपको तो पानी की कभी किल्लत नहीं महसूस भी होगी? पानी कम, फौरन मिनरल वाटर की बॉटल आप तो अफोर्ड कर सकते हैं। So, जी, यू आर एब्सोल्युटली राइट। हम एलीट जो है, हम अपनी बबल में रहते हैं। सिक्योरिटी अपनी है, गाड़ी ट्रांसपोर्टेशन अपना है, पानी अपना है,
बिजली सोलर लगा दो, जनरेटर्स है, तो वो तो हमें फ़र्क नहीं पड़ता है. सब्जी की प्राइस डबल भी हो जावे, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता. It's the 95% of the people that are below the, this thing, वहाँ absolutely. So you're absolutely right. हम elite को फ़र्क नहीं पड़ता है. नहीं, लेकिन बिजनेस कम्युनिटी को तो पड़ता है ना. आप बिजनेस को तो इम्पैक्ट करता है ना पानी की शॉर्टेजेस. Yes, absolutely, absolutely. मेरे पर देखिए, मेरी फैक्ट्री में पानी नहीं आता है, मैं वाटर टाइम, मेरी प्राइस 3 गुना बढ़ जाएगी. मैं कंज्यूमर का आगे मैं उसको पास कर दूंगा. ऑफ कोर्स मेरा प्रॉफिट कम होगा, लेकिन इट्स नॉट कि मैं रोड पर आ जाऊंगा. लेकिन मोस्ट ऑफ द पीपल आर सफरिंग इन दिस सिटी बिकॉज ऑफ वाटर, बिकॉज सो मेनी थिंग. एंड वाटर से अवेलेबिलिटी की बात नहीं है, क्वालिटी ऑफ वाटर आप देखें तो सही क्या क्वालिटी मिल रहा है. उससे जो वाटर बॉर्न डिजीजेस है, आई एम पार्ट ऑफ AKU, मुझे पता है किसके जो कम्युनिटी के व्हेन दे डू इट, आप देखें तो क्या प्रॉब्लम आ रही है, राइट. इन्फेंट मोर्टेलिटी आप देख लें, देन सीवरेज issue. हाँ, जो ये कह रहे थे ना, लाइंस कोलैप्स कर रही हैं, so again water treatment plant, sewage treatment plant, जो आप समुद्र में जो आप फेंक रहे हैं, उसका क्या है. प्लस वाटर जो लीकेज हो रहा है, एक मरतबा मैंने पढ़ा था 30% of the water gets wasted, right? The water management. This all needs infrastructure and technology investments, right? इन्वेस्टमेंट कहाँ से आएगी? आपके बजट से आएगी. बजट क्यों नहीं आ रहा है? बिकॉज ऑफ सो मेनी इश्यूज कमिंग इन, राइट. So absolutely you need, again it comes down to institution breakdown, it comes down to governance, and it comes down to we as civil society. कराची के जो आवाम है, हम क्यों नहीं हम शोर मचाते हैं प्रोएक्टिवली. चलिए शोर मचा लेंगे, लेकिन जैसे आप कह रहे हैं कि सप्लाई कम है, उसको भी मैनेज करते हैं, फिर क्वालिटी ऑफ वाटर एंड ये तो मतलब जो बातें आप कर रहे हो, मेरे पास अभी 3 चीजें और हैं. डिसैलिनेशन प्लांट लगा दे, आपका सही हो जाएगा. पानी के बारे में पैसे कौन देगा? भाई तो आप इन्वेस्टमेंट करें, इट इज सेल्फ सस्टेनेबल. पैसे के बारे में मैं ये पानी पर ये आखिरी सवाल होगा, हालांकि पानी पर कोई सवाल आखिरी नहीं होना चाहिए. वक्तन फवक्तन वर्ल्ड बैंक का फलाना प्रोजेक्ट, एशियन डेवलपमेंट बैंक, आई मीन गुज़िश्ता 30 साल से अगर गिनना शुरू करें कितने प्रोजेक्ट्स बनाए गए. अभी क्या कराची वाटर क्या प्रोजेक्ट 4 फेज 4 बन रहा है, K4. तो नुमान साहब, इस पे व्हाट इज द स्टेटस ऑफ ऑल दीज $multi-million प्रोजेक्ट्स एंड स्टडीज एंड फीजिबिलिटी रिपोर्ट्स? ट्रू. इस वक्त भी आलमी बैंक का एक बहुत बड़ा कराची वाटर एंड सैनिटेशन इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म प्रोजेक्ट इस वक्त जारी है पिछले कई सालों से, और उन्होंने बल्कि इंफ्रास्ट्रक्चर के सारे कंपोनेंट्स पे एक बड़ी जामे स्टडी की, जिसने हमें बताया कि कराची को अगले 5 साल के लिए टोटल इंफ्रास्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स के लिए कम से कम $10 अरब की जरूरत है. और ये इस वजह से है कि कई सालों से जो इस शहर का इंफ्रास्ट्रक्चर है उसकी मेंटेनेंस पे, उसकी रिपेयर्स पे, उसकी अपकीप पे हमने बहुत कम सरमाया खर्च किया है. तो एक तो ये बात है. दूसरी बात ये है कि पानी का ज़ाहिर पानी की जो तरसील है उसमें अखराजात आते हैं. तो हमारी जो वाटर यूटिलिटी है वो एक बहुत कलील रेवेन्यू कलेक्ट कर पाती है, क्योंकि पानी को इस्तेमाल करने वालों की एक काफ़ी बड़ी तादाद है, अक्सरियत है, जो ये समझते हैं कि ये पानी जो उनके नलके में आ रहा है ये नेमत खुदाबंदी है, और इसका बिल अदा करना जो है वो उन पर बिल्कुल वाजिब नहीं है. उसको जाया करना भी जायज है. गैस की तरह जो चीज में गैस के बारे में भी यही था, जो चीज मुफ्त में आती है या कम कीमत पे आती है, ज़ाहिर है उसकी वेस्टेज होती है. राइट. तो डॉक्टर हुमा, कैन वी गो टू द नेक्स्ट? मेरे पास बहुत सारे हमने लिस्ट किए थे, और जिसमें मैं एक्चुअली कचरा लिखना भूल गई हूँ, तो वो कचरे की भी बात करनी है. लेकिन हम ट्रांसपोर्ट को भी, क्योंकि इतना बड़ा शहर और कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं, तो अभी एक खतरा गिरा है ओशन में, जिसे हम ग्रीन लाइन कह रहे हैं. आप और मैं कल जी मेरी वेदर टावर से एक बस में बैठे पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर. अगर आप डबल मास्क पहनेंगे तो मैं आपके साथ बैठने के लिए तैयार. जरूर. नो प्रॉब्लम. विद कोविड आई एम पैरानॉइड. आई मीन ये कितना बड़ा सानेहा है कि एज सिटीजन्स ऑफ कराची, क्योंकि अल्लाह ने हमें ये दिए हैं कुछ और मौके ट्रांसपोर्ट के, हमें नहीं जाना पड़ता, लेकिन जो शख्स जाता है पब्लिक ट्रांसपोर्ट में कितनी दुश्वारी है. लुक एट द कंडीशंस. मैं आपको वही शुरू में कह रहा हूँ, ये कोई अनोखी प्रॉब्लम्स नहीं है. आप सिविलाइजेशंस को आप पढ़े हिस्ट्री में, जब भी एलीट का एक रेंट कैप्चर आता है, be it politicians, businessmen, you can call establishment, जिसको भी आप कहिए, व्हाट दे डू इज कि शॉर्ट टर्म
personal benefits Yeah. at the cost of long-term public gain, Yeah. right? सही है. यहाँ वही है. So आप public transportation की अगर आप बात करेंगे, you need big infrastructure, you need big this thing and long term आपको. Politician 6 महीने का देखता है कि भाई मेरी दुकान कैसी चमकानी है, right? एक आप infrastructure प्रोजेक्ट करें तो I next. mean, ये elite capture या ये corruption या ये selfish elite, ये हमारे neighborhood में भी है ना, वहाँ पे भी है. लेकिन फिर भी आप देखिए कि कुछ तो वो ले आए ना अपने लोगों के लिए. ट्रांसपोर्ट आप नेबर आप पंजाब में देख लें. नहीं, नेबरहुड, आई एम टॉकिंग अबाउट योर दिल्ली में इंडिया. देखा नो आई एम टॉकिंग अबाउट पंजाब. ट्रांजिट तो है. पंजाब में भी करप्शन थी, पहले भी थी, अभी भी है. लेकिन उन्होंने, वो कहते हैं ना, चोरों के भी असूल होते हैं. कुछ उन्होंने स्पेंड किया है, प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया. आप लाहौर जाएं, इस्लामाबाद जाएं, कराची देखें, कितना बड़ा आप कॉन्ट्रास्ट कह रहे हैं चोरों के असूल होते हैं. मुझे नज़म याद आ रही है कि जंगल के भी कुछ कानून होते हैं. कराची में तो वो भी शायद अब वो नहीं है. हमें बहुत. So corruption is not the fundamental issue. यही मैं आपको कह रहा हूँ. not Corruption मलेशिया में corruption. भी होती है, इंडोनेशिया में It's भी not होती है, corruption, it's अमेरिका not में भी होती है. politicians. No, it is. It's not the fundamental issue. So what is the fundamental issue? Fundamental issue is there is a complete institutional breakdown, there's a governance breakdown, and I would blame us as voters. जब तक हम महाजर को वोट देगा, सिंधी को वोट देगा, and issues based पर we don't hold them accountable. तो आपका ख्याल है कि शायद ये वे फॉरवर्ड है, चाहे वो वोटर हो, अगर आप ट्रांसपोर्ट पॉलिटिशियंस को अगर कल पता चल जावे कि उसको वोट नहीं मिलेगा, अगर आपके पानी से नहीं, मेरिट बेसिस पर कि जो इश्यूज बेसिस पर आपको वोट मिलेगा, उनका बिहेवियर चेंज हो जाएगा. उनको पता है कि भाई एथनिसिटी पे कराची मिलेगा. ने प्रैग्मेटिकली वोट किया है. कराची को प्रैग्मेटिक वोट का सिला नहीं मिला है. कुछ हद तक कराची की जो Partly. कॉस्मोपॉलिटन Civil एस्पेक्ट है, society नुमान activism. साहब, उसमें haven't we crossed some in some areas of Karachi? Ethnicity is not the major factor. था और थी ethnicity, लेकिन अब उसमें तब्दीली काफी आ रही है. आपके ख्याल में do people still vote in silos? Aren't they mingling with each other, crossing all these barriers? या इशू बेस्ड वोटिंग होती है या मेरा ख्याल आज है भी? मफादात जो हैं वो भी काफ़ी अहम पार्ट प्ले करते हैं. यानी हमने ऐसे पॉकेट्स भी देखे कराची में, जिस ज़माने में बल्दियाती इलेक्शंस बाकायदगी से हो रहे थे या बल्दियाती इदारों के पास ज़्यादा वसाइल थे, कि लोगों ने ये देखा कि कौन सी जमात उनके काम कराने में ज़्यादा फ़ाल किरदार अदा कर सकती है, तो लोगों ने बहुत मुख्तसर तादाद में बियॉन्ड एथनिसिटी भी वोट दिए. लेकिन वो एक बहुत शॉर्ट लिव्ड एक्सपीरियंस था, क्योंकि पॉलिटिकल प्रोसेस कंटिन्यूस नहीं थी, वो आहिस्ता आहिस्ता फिर डिक्लाइन हो गई. तो अब इसमें जैसे आपने ट्रांसपोर्ट का तस्करा किया, अब ट्रांसपोर्ट में असल चीज़ ये है कि पहले तो हम ये बुनियादी मसले को समझें कि ट्रांसपोर्ट का मसला है क्या. ट्रांसपोर्ट का मसला ये है कि लोगों को एक कम लागत, कम कीमत ऐसा ट्रांसपोर्ट का निज़ाम Efficient चाहिए निज़ाम जो उनको कम वक्त में उनकी काम की जगह पे पहुंचा दे और एक रीजनेबल कंफर्ट उनके पास मौजूद हो. अच्छा, ये कोई रॉकेट साइंस नहीं. दुनिया के बहुत से ऐसे शहर हैं, हम जैसे ही शहर हैं, जिनके पास ये निज़ाम मौजूद है, और उन्होंने जो अपने फैसले किए हैं वो इसी पस मंज़र में किए हैं. अब जैसे अभी हम बात कर रहे थे पड़ोसी मुल्क की, तो इसमें ये देखिए कि मुंबई या बॉम्बे उस शहर का आप नाम लें, वो अपनी जो रिवायती ट्रेन है उसके बगैर काम नहीं कर सकता, और वो रिवायती ट्रेन एक बहुत बड़े पैसेंजर लोड को केटर करती है. और न्यू दिल्ली में अंडरग्राउंड है, बहुत दिल्ली में efficient, वहाँ की एलिट भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट में जाती है. जी, ये बड़ा फर्क है. जो जमहूरी शहर होते हैं वहाँ ये होता है वैसे. हमारा और भी इंडिया बड़ा में भी जमहूरी. करप्शन है. अच्छा, वैसे हमारा मिजाज बड़ा जमहूरी है. पाकिस्तानी अवाम सारा साल बार एसोसिएशन का इलेक्शन, चेंबर का इलेक्शन, टीचर्स एसोसिएशन, डॉक्टर्स एसोसिएशन, हर जगह इलेक्शन हो रहे हैं. जमहूरियत हमारे अंदर जड़ों में है. हमारे खून में दौड़ रही है लेकिन जमहूरियत. देखिए ना, एक पैरेलल सवाल अब उठने लगा है कि क्या जमहूरियत डिलीवर कर रही है. हालांकि हमारी जमहूरियत को तो अभी और पनपने की रास्ता जरूरत है. लेकिन मैं और अहम सवाल जो है वो मैं चाहती हूँ किसी तौर कवर कर लें. एक तो ऑफ कोर्स हमारा सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट भी है, कचरा कुंडी बन गया है कराची. लॉ एंड ऑर्डर, पिछले दिनों कुछ ऐसे वाक़यात हुए जिससे हम सब दहल गए, और जिस एक नौजवान का कत्ल हुआ उस हवाले से पता चला कि वो एक पुलिस एहलकार थे. तो हम पोलिटिसाइजेशन ऑफ द पुलिस फोर्स तो सुनते ही थे, क्रिमिनलाइजेशन ऑफ द पुलिस फोर्स एक शायद नया चैलेंज है. और ये भी आप शाखसाना देखते हैं उस गवर्नेंस इंस्टीट्यूशनल कोलैप्स का.
بالکل دیکھیں پولیس فورس جو ہے وہ شہر کی نگہبان ہوتی ہے. ہر شہر کے اندر جو لا اینڈ آرڈر کا مینٹین کرنے کا مرکزی کردار ہے وہ اس شہر کی پولیس ہوتی ہے. اور پولیس کا جو سب سے اہم فرض ہوتا ہے وہ یہ کہ وہ عوام کے ساتھ مل کے جو تھریٹس ہیں جو چیلنجز ہیں ان کا اندازہ لگاتی ہیں. ہمارا جو پولیس کے ساتھ انٹریکشن ہے وہ واجبی سا ہے, بلکہ ایک انتہائی شریف النفس آدمی کے لیے بھی ایک بڑا تکلیف دہ ایکسپیرینس ہوتا ہے اگر اس کا تھانے جانا پڑے یا اس کا کسی پولیس والے کے ساتھ انٹریکشن ہو. وہ کوشش یہی کرتا ہے کہ اگر پولیس والا سامنے نظر آئے تو کنی کترا کے وہ کہیں دوسری طرف چلا جائے. تو ایک تو چیز یہ ہے کہ اس کا سوسائٹی کے اندر جو انٹیگریشن ہے وہ کس نوعیت کا ہے. دوسری یہ کہ اس کی جو پیشہ ورانہ تربیت ہے اس کا جو لیول ہے وہ کس نوعیت کا ہے, کہ جہاں کرائمز اتنے زیادہ ہائی پروفائل اور ہائی ٹیک ٹیکنالوجی سے بینیفٹ کر رہے ہیں کہ ہماری پولیس فورس اتنی زیادہ لٹریٹ ہے, کیپیبل ہے. اور تیسرا یہ کہ ان کا جو پروسیس آف ریکروٹمنٹ اینڈ ٹریننگ ہے وہ کس بنیاد پہ, کیا پولیس کی جو بھرتی ہے وہ میرٹ پہ ہوتی ہے یا پولیس نعمان کی صاحب بھرتی. کی قطع کلامی ہو رہی ہے, میرا جانا وہاں بھی ہوتا ہے پولیس کبھی کبھی وہ مجھے کہتے ہیں کہ جاوید صاحب کا لفظ استعمال کر لوں کہ اندھیرا ڈالنے آ جائیں. جاوید صاحب یہ لفظ کہتے ہیں مجھے بہت اچھا لگتا ہے. تو میں جب کبھی ان سے بھی بات ہوتی ہے نا تو وہ ادر سائڈ آف دا اسٹوری ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ جو اس شہر کی پاپولیشن ہے اس حساب سے ہم وہ کر ہی نہیں سکتے, اور اس میں سے بھی ہم سے آدھے جو ہیں وہ وی آئی پی ڈیوٹی پر ہیں, یعنی ہم شہریوں کی ڈیوٹی پہ نہیں ہے. تو بالکل نہیں, دیز آر ایشو, یہ تو ڈویبل ہے نا. آپ وی آئی پی ڈیوٹی میں مطلب جتنے بھی وعدے کر کے آتے ہیں, آج میں کھڑی رہتی ہوں سگنل پہ اور کوئی 17 گاڑیاں گزرتی ہیں. باوجود اس کے امین صاحب کہ سپریم کورٹ نے حکم دیا ہے کہ یہ وی آئی پی ڈیوٹیز پہ جو پولیس لگائی گئی اس کو شدید کم کیا جائے, لیکن ابھی بھی نظر آتا ہے یہ سلسلہ قافلہ پورا چلا جا رہا ہے لوگوں کے ساتھ. اور یہ جو کھلے عام یہ ڈبل کیبن والے میں اور یہ ڈسپلے اسلحہ دیکھ کر So that's what I'm saying. دو ایسپیکٹس ہے, رول آف لا اینڈ میریٹوکریسی. جب تک سوسائٹی میں نہیں ہوگا اس قسم کا بیہیویئر, کل میں اگر پولیس والا ہوں روڈ پر رائٹ اینڈ آئی ایم ڈوئنگ سم وی آئی پی ڈیوٹی اور مجھے 20,000 روپے ملتے ہیں فرض کرے, اینڈ میں دیکھ رہا ہوں یہ لینڈ کروزر میں جا رہے ہیں پالیٹیشینز ہے, بزنس مین ہے, اسٹیبلشمنٹ جو بھی ہے, آئی ول بی ویری ٹیمپٹیڈ کہ وائی شوڈ میرا بچہ کیوں بھوک مرے جب یہ لینڈ کروزرز میں جا رہے ہیں, انہوں نے کون سی اپنی محنت سے کمائی ہے. آئی وڈ بی ٹیمپٹیڈ ٹو ٹیک, بلکہ میں کہتا ہوں کہ پولیس والا اگر 100 روپے لیتا ہے روزانہ, ہی از جسٹیفائڈ ٹو ڈو اٹ. آئی ایم سوری یو کین ڈس ایگری ود دس, بٹ وی کین انڈرسٹینڈ دا بیہیویئر آف اٹ. لیکن ہم جو 100 روپے والے رشوت پہ جو کانسٹیبل ہوتا ہے نا اس کو تو میں اور آپ پکڑ لیتے نا, جہاں بڑا مسئلہ ہے وہاں پکڑ ہونی چاہیے. اگین وہی میں کہہ رہا ہوں, جب تک سوسائٹی میں میریٹوکریسی نہیں آئے گی, رول آف لا نہیں آئے گا کہ ایک رول آف لا از فار اینی بڈی اینڈ ایوری بڈی, بیہیویئر اس وقت چینج ہوگا. منی بس ڈرائیور ہے سارے لا بریک کرتا ہے, دبئی جاتا ہے ٹیکسی ڈرائیور بن جاتا ہے, ایک سیکنڈ میں. وائی؟ بیکاز اس کو پتا ہے وہاں لا ہے وہاں میریٹوکریسی ہے. آپ یہاں رول آف لا میریٹوکریسی لائیں فرام ٹاپ ڈاؤن. پتہ ہی اتنی اچھی عمدہ باتیں اس سیٹ پہ بہت اچھی بھی لگ رہی ہے, کرے گا کون؟ اور مجھے لگتا ہے کراچی کا مسئلہ اتنا پھیل, اور کتنی چیزیں جو ابھی ہم نے جاوید صاحب ٹچ ہی نہیں کی. وی ڈڈ ناٹ ٹاک اباؤٹ ریل اسٹیٹ. چائنا کٹنگ ایک خوبصورت سی چیز ہوتی ہے جو اس وقت سپریم کورٹ آرڈر دے رہا ہے کہ شاید فلاں بلڈنگ گرا دو, فلاں بلڈنگ گرا دو وغیرہ وغیرہ. ہو اونز کراچی؟ جو بیچارے کراچی کو کنٹرول کرنے والے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں میرے پاس تو صرف 1/3 کراچی ہے, باقی کراچی کسی اور کے پاس ہے. ایز اے ڈیموگرافر نعمان صاحب, how do you see the next 20 to 30 years approximately? مستقبل کے بارے میں کوئی نہیں کہہ سکتا کیا ہوگا, بٹ clearly obviously trends موجود ہیں. آپ کی رائے میں کیا وہ ٹرینڈز ہیں اس وقت, جو پرنسپل ٹرینڈز آف کراچیز فیوچر؟ دیکھیں کراچی کا جغرافیائی علاقہ جو ہے اس میں مزید اضافہ ہوگا, اور وہ اس کے جو انڈیکیٹرز ہیں وہ آلریڈی واضح ہیں کہ کراچی کے جو میجر کوریڈورز آف موومنٹ ہیں وہی کوریڈورز آف گروتھ بن گئے ہیں. ہمارا سپر ہائی وے یا M9 جو ہے نیشنل ہائی وے کا کوریڈور, دوسری مغربی علاقے میں اگر RCD ہائی وے کو ہم دیکھیں تو آہستہ آہستہ یہ آبادی کے گنجان آباد علاقے بنتے جا رہے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور کام جو کراچی میں بہت شدت سے ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ کراچی کی جو زمینیں ہیں جو بہت ہی قیمتی اثاثہ ہیں, کسی بھی معاشرے کے لیے جو شہری زمینیں بہت قیمتی اثاثہ ہوتی ہیں,
وہ ایک قسم کی سیلیبل کموڈٹی بن گئی ہیں، اور اس کا جو ایک اسپیکولیٹو ٹرانزیکشن ہے وہ اتنے بڑے پیمانے پہ ہو رہا ہے، اس کے بہت سے منفی اثرات کراچی پہ آئیں گے، کیونکہ کراچی کا ایریا، جغرافیکل ایریا بہت بڑا ہوگا، لیکن اس کو سرو کرنے کے لیے جو ریونیو بیس ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ بہت ہی زیادہ کم ہو جائے گا، اور پھر اس بات پہ کافی کانفلکٹس پیدا ہوں گے کہ اس ریونیو کو ان علاقوں کے لیے استعمال کیا جائے آلریڈی سے گنجان آبادی ایکسپیرینس کر رہے ہیں، یا ان کے لیے جہاں پر ابھی آبادی کسی بھی حوالے سے انیشیٹ ہو رہی ہے۔ تو ایک بڑا چیلنج تو یہ ہے۔ دوسرا چیلنج یہ ہے کہ کراچی کے انفراسٹرکچر پہ مزید دباؤ آئے گا، اور اس بات کا امکان ہے کہ اگر ہم کسی ایسے کرٹیکل پوائنٹ پہ پہنچ جائیں جو یہ کنٹیسٹیشن بہت بڑھ جاتا ہے، تو پھر ہو سکتا ہے کہ کسی موقع کے اوپر صورتحال کسی نیگوسیشن کے ذریعے سے دوبارہ سے کسی ریشنل ایکولیبریم کی طرف جائے، لیکن انارکی بھی ہو سکتی ہے۔ انارکی بھی ہو سکتی ہے۔ انارکی is a real threat for Karachi. Is Karachi still business friendly? I mean, very quickly. آج بھی کراچی بزنس مین کو اٹریکٹ کرتا ہے، انویسٹمنٹ کو اٹریکٹ کرتا ہے، یا اب اس نے یہ اٹریکٹ کرنا چھوڑ دیا ہے؟ سو کراچی کی ایک منوپلی ہوتی تھی وہ ختم ہو گئی ہے، پنجاب میں بہت سارے انڈسٹریل ایریاز بن رہے ہیں، وہ چلتے رہے۔ کراچی ول ہیو اٹس ویلیو بٹ اٹ ہیز ڈائلیوٹیڈ، نمبر ون۔ نمبر ٹو، جو سولوشن کی آپ بات کرتے ہیں نا، جب تک ایلیٹ آف پاکستان، ایلیٹ آف کراچی، جب تک وہ اپنا شارٹ ٹرم انٹرسٹ کو سیکریفائز نہیں کرے گا فار دا گریٹر لانگ ٹرم انٹرسٹ، یہ نہیں چلے گا۔ یہ پناما لیکس کا جب اسکینڈل ہوا تھا نا، میں پی ٹی وی پہ آیا تھا، میں نے کہا پناما کیوں جا رہے ہیں، سب سے بڑا پناما از ڈیفینس فیز 8 یہ یا انڈاکیومنٹڈ۔ میرا ایک دوست ہے جس نے پلاٹ لیا، اس نے کہا مجھے اپنے وائٹ پیسے بلیک کرنے پڑے ان آرڈر ٹو بائی، تو اٹس سو بلیٹنٹ ان فرنٹ آف آئیز۔ ابھی تک کسی نے کیا، وائی؟ بیکاز ایلیٹ کا ادھر ویسٹڈ انٹرسٹ ہے۔ وین آئی کال آل اکراس، جب تک ایلیٹ آف دس کنٹری، all intellectual, financial, political establishment elite، جب تک یہ ریلائز نہیں کریں گے کہ یہ نہیں ہوگا، گیپ ہیوز اینڈ ہیوز ناٹ کا بڑھتے جائے گا، and there will be a tipping point۔ لیکن elite اس سے امیون بھی نہیں رہ سکتے، اس ببل میں زندہ بھی نہیں رہ سکتے۔ So exactly, there is a tipping point where we will reach, God forbid, where we will regret what we could have done and we because shouldn't haves do and it. haves not is increasing and it's not stopping۔ اور یہ احساس، اس احساس کو چینل کرنے کے لیے، اس احساس کو بدلنے کے لیے لازم ہے، ناگزیر ہے کہ سیاسی جماعتوں کی سطح پر، حالانکہ ہم نے اس پروگرام میں اس کو غیر سیاسی، غیر جانبدار طور پر ہم نے گفتگو کی، لیکن یہ ناگزیر ہے کہ تبدیلی اگر لانی ہے جس سطح پر آپ دونوں حضرات نے بات کی، اس میں سیاسی جماعتوں میں وہ شعور چاہیے، وہ عہد چاہیے، اہلیت چاہیے کہ یہ کراچی کے حال کو بہتر کریں، اور اس میں کوئی ایک سیاسی جماعت یا دوسری سیاسی جماعت کو ذمہ دار نہیں ٹھہرایا، یہ ایک اجتماعی ذمہ داری ہے۔ ناظرین، کراچی جیسے شہر پر ایک پروگرام تو ناکافی ہے، جی چاہتا ہے کہ میں تجویز کروں پاکستان ٹیلی ویژن کو، اس لیے نہیں کہ میں آنا چاہتا ہوں، میرے بغیر آپ کراچی شہر پر ہر ہفتے ایک پروگرام کریں، وہ بھی شاید کافی نہ ہو۔ لیکن ہم بہت مشکور ہیں پروفیسر نعمان کے، امین ہاشوانی صاحب کے، اور میں مشکور ہوں ڈاکٹر ہما بقائی کا۔ ہم آپ سے اب اجازت لیتے ہیں، آپ کی توجہ کا اور دلچسپی کا شکریہ۔ خدا حافظ۔